देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया महर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं महर बुखारी। मुल्क के दो सूबे दहशतगर्दों के निशाने पर, मगर पार्लियामान दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन पर दो बराबर हिस्सों में तकसीम। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम पर अपोजिशन की मुखालफत के साथ साथ आज सेनेट इजलास में दहशतगर्दी के खिलाफ तमाम सियासी जमातों को एक पेज पर आने की पेशकश। वजीर आज़म ने भी एक बार फिर इस अज़म का इजहार किया है कि मुल्क दुश्मनों के साथ कोई बात नहीं होगी, दहशतगर्दी को ख़त्म करने का वक्त आ गया है। दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के लिए वफाकी काबीना ने भी 20 अरब रुपए की मंजूरी दे दी है। हुकूमत दहशतगर्दों के खिलाफ बड़े ऑपरेशन की तैयारियों में है, लेकिन हुकूमत और अपोजिशन एक पेज पर दिखाई नहीं दे रहे। आज सेनेट इजलास में वजीर खारजा और नायब वजीर आज़म इसहाक डार ने अपोजिशन से मुतालबा किया कि वो दहशतगर्दी के संगीन मसले पर सियासत न करें। नायब वजीर आज़म इसहाक डार ने ऐवान से खताब में ये एतराफ़ भी किया कि हमने तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ डायलॉग के नाम पर बहुत बड़ी गलती की। बात सिर्फ उनसे हो सकती है जो पाकिस्तान के आइन को तस्लीम करते हैं। नाराज़ी के नाम पर पहाड़ों पर चढ़कर शहरियों का कत्ल करने वालों से बात नहीं होगी। हुकूमत वाज़ेह पॉलिसी दे रही है, मगर सेनेट में नेशनल पार्टी के सरबराह ऐमन वली खान ने नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद को मसले का बेहतरीन हल करार देते हुए दोनों बड़ी सियासी जमातों में बैठे नजरियाती दहशतगर्दों का हवाला भी दिया। गुज़िश्ता 36 घंटों के दौरान बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की हौलनाक कार्रवाइयों ने रियासत को हिला कर रख दिया है, जिसकी मजम्मत और चीखें अब दोनों ऐवानों से बराबर सुनी जा रही हैं। गुज़िश्ता रात बलूचिस्तान के इलाके मूसा खेल में बसों से उतार कर कत्ल किए गए 25 शहरियों की शहादत, कलात में पुलिस और लेवीज एहलकारों पर मुसल्लह अफराद की फायरिंग, मस्तूंग में लेवीज थाने पर हमले, गवादर में एक थाने को निशाना बनाने, बोलान से 6 अफराद की लाशें बरामद होने, क्वेटा, लसबेला, सिब्बी और तुर्बत में भी सिक्योरिटी एहलकारों पर हमलों के नतीजे में 14 जवानों समेत 54 अफराद दहशतगर्दों का निशाना बन चुके हैं। बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने इन हमलों की जिम्मेदारी कबूल करते हुए इसे ऑपरेशन हरूफ का नाम दिया है। पे दर पे इन हमलों के रद्द अमल में सिक्योरिटी फोर्सेज ने गुज़िश्ता 7 रोज में जारी ऑपरेशन में फितना ख्वारिज के सरगना अबू जर उर्फ सद्दाम समेत 25 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया है। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेज ने जिला खैबर के इलाके तीरा में फितना अल ख्वारिज नाम निहाद लश्कर इस्लाम और जमातुल एहरार के खिलाफ वसी पैमाने पर इंटेलिजेंस ऑपरेशंस किए। इन ऑपरेशंस में फितना ख्वारिज और इसके हामियों को भारी नुकसान पहुंचाया गया। इन ऑपरेशंस में दहशतगर्दों के खिलाफ लड़ते हुए 4 बहादुर सिपाहियों ने वतन पर अपनी जान कुर्बान कर दी। 2 सूबों बिलखसूस बलूचिस्तान में दहशतगर्दों के इन ताज़ा कार्रवाइयों के बाद वफाकी काबीना के बुलाए गए इजलास में वजीर आज़म को ब्रीफिंग दी गई। वजीर आज़म ने काबीना के इजलास खताब में इस अज़म का इजहार किया कि पाकिस्तान के आइन और सब्ज़ हलाली परचम को तस्लीम करने वालों से बातचीत के रास्ते खुले हैं, मगर दुश्मन के साथ ना बातचीत हो सकती है, ना ही नर्म रवैया इख्तियार किया जाएगा। दहशतगर्दी को खत्म करने का वक्त आन पहुंचा है। बादज़ां काबीना ने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के लिए 20 अरब रुपए की फौरी मंजूरी दे दी और इससे पहले वफाकी वजीर दाखिला ने क्वेटा पहुंचने पर सूबाई वजीर आला सरफराज बुगटी के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए यह दावा किया कि बलूचिस्तान में किसी बड़े ऑपरेशन की जरूरत नहीं, ये दहशतगर्द सिर्फ एक SHO की मार है। वजीर दाखिला का दावा बड़ा है, मगर वजीर खारजा और नायब वजीर आज़म फरमा रहे हैं कि अगर दहशतगर्दी के खात्मे के लिए 1000 अरब अखराजात भी आते हैं तो फिर भी हमें ऑपरेशन करना चाहिए। दहशतगर्दों के खिलाफ रियासत ये जंग गुज़िश्ता 20 बरसों से लड़ रही है और इस जंग में 150 अरब डॉलर के मुआशी नुकसान के साथ साथ 80,000 से ज़ायद जानों का नजराना पेश किया जा चुका है। ये पहली बार नहीं कि बलूचिस्तान दहशतगर्दों का हदफ बना। इससे पहले भी शहरियों को बसों से उतार कर कत्ल किया गया। रवां बरस अप्रैल में नौशकी में 9 मासूम शहरियों को बस से उतार कर शहीद कर दिया गया। मई में ग्वादर से मुलका इलाके में 7 मजदूरों को कत्ल कर दिया गया। गुज़िश्ता 1 बरस के दौरान बलूचिस्तान में 170 से ज़ायद हमले हो चुके हैं और इनमें 150 आम शहरी और 115 सिक्योरिटी एहलकारों ने जाम शहादत नोश किया है। दहशतगर्दी की बढ़ती हुई इन कार्रवाइयों के बाद अब रियासत फैसला कौन ऑपरेशन लॉन्च करने की तैयारियों में है। ऑपरेशन का बजट भी पास हो चुका है, मगर सियासी क़यादत अभी तक एक पेज पर दिखाई नहीं दे रही। क्या अपोजिशन पार्टीज को बिलखसूस तहरीक इंसाफ, JUIF, जमात इस्लामी को राजी कर लिया जाएगा? एक ऐसे माहौल में कि जब अशद ज़रूरत है कि कौमी ताउन को यकीनी बनाया जाए, अपोजिशन को ऑन बोर्ड लिया जाए, हुकूमत 180 की रफ्तार से नए कानून मुतारिफ करवा रही है। आज चेयरमैन सेनेट की ज़ेर सदारत इजलास में वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने इलेक्शन एक्ट में मजीद तरमीम का बिल ऐवान में पेश किया। आज होने वाली तरमीम के मुताबिक किसी भी रुकन की अहलियत और नाअहली को
सब्जेक्ट टू कोर्ट कर दिया गया है, यानी कि अदालती फैसलों के तनाजुर में अहलियत का तयन किया जाएगा। ऑपोजिशन लीडर शिबली फराज का कहना है कि हमें यह ना कहा जाए कि कौमी असेंबली से मंजूर हो चुका है तो हम भी कर दें। ये लोग कोई भेड़ बकरियां नहीं हैं, ये कानून बदनीयती पर मबनी है, हैवान का मजाक मत उड़ाया जाए। इससे कबल इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल खामोशी से कायमा कमेटी से मंजूर हुआ था, फिलफौर कौमी असेंबली पहुंच चुका था, वहां से मंजूर हुआ, ऐवान बाला से मंजूर हुआ और फिर सदर मुमलिकत ने दस्तखत भी कर दिए और आज 2 इजाफी तरमीम के साथ ऐवान बाला से भी एक बार फिर मंजूर करा लिया गया है। ऑपोजिशन की मुखालिफत के बावजूद वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद लोकल गवर्नमेंट तरमीमी बिल भी 2024 ऐवान से मुतफिका तौर पर मंजूर करा लिया गया है। बिल ऐवान में वफाकी वजीर दाखिला की जानिब से वजीर कानून ने पेश किया। सेनेट में ऑपोजिशन ने हुकूमती बिल की ऐवान में मुखालिफत की। हुकूमत की जानिब से पेश किया गया तरमीमी बिल गुज़िश्ता रोज कौमी असेंबली से मंजूर हुआ था और आज ही ये इतलात सामने आई हैं कि वफाकी हुकूमत ने अदलिया से मुतल्लिक अहम कानून साजी करने का फैसला किया है। हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद बढ़ाने पर गौर कर रही है और इस हवाले से हुकूमती रुकन दानियाल चौधरी ने प्राइवेट मेंबर बिल तैयार कर लिया है। हुकूमत की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 17 से 23 करने का फैसला किया गया है। सुप्रीम कोर्ट में मुस्तकिल जजेस की तादाद 17 है और हाल ही में 2 एडहॉक जजेस की तैनाती की गई है। दूसरी तरफ बतौर चीफ जस्टिस 13 माह की मुद्दत मुलाजमत, अहम मुकदमात के फैसले और फैसलों पर अमल दरामद का मामला, यकायक आईनी तरमीम की बाज़गश्त, गुज़िश्ता 6 माह से मुलाजमत में तोसी पर कयास आराइयाँ, नए आईनी पैकेज पर होने वाली मुलाकातें और हुकूमत का मुबहम मौक़िफ़। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज़ ईसा की मुलाजमत में फ़कत 1 माह 25 दिन बाकी रह चुके हैं, मगर हुकूमत की जानिब से दी जाने वाली बेशुमार वजाहतों में ताहाल नए चीफ जस्टिस का नाम शामिल नहीं है। कौमी असेंबली में खिताब करते हुए उमर अयूब ने एक बार फिर मुतालबा किया कि हुकूमत फौरी तौर पर नए चीफ जस्टिस के नाम का ऐलान करे और अगर इस हवाले से कोई कानून साजी की गई तो शदीद एहतजाज किया जाएगा। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के बाद वजीर कानून ने ऐवान में वजाहत दी कि जब मौजूदा चीफ जस्टिस रिटायर होंगे तो उनके बाद सीनियर तरीन जज ही चीफ जस्टिस बनेंगे कि जो आइन में लिखा है इसके मुताबिक ही अमल होगा। मुद्दत मुलाजमत में तोसी के हवाले से कोई तरमीम ज़ेर गौर नहीं। वजीर कानून ने ऐवान में नए चीफ जस्टिस की तैनाती के मामले पर और फिर बादज़ा इंटरव्यू में स्टेटमेंट ऑफ फैक्ट यानी कि आइन का हवाला तो दे दिया है मगर मुबहम मौक़िफ़ भारहा अभी भी कायम है। इसी साल 4 मई को वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने जुडिशल कमीशन के इजलास में आइनी पैकेज का बाकायदा ऐलान किया था कि जिसका जुडिशल कमीशन के एलामिया में भी वजाहत से जिक्र किया गया। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने 4 मई को होने वाले जुडिशल कमीशन के इजलास में ये बताया कि हुकूमत जजेस तैनाती के तरीक़ाकार में तरमीम करने का इरादा भी रखती है जबकि आइनी तरमीम पर काम भी शुरू कर दिया गया है। इजलास में जस्टिस मुनीब अख्तर ने इस्तफसार किया था कि क्या आइनी तरमीम से कमीशन की साख तब्दील हो सकती है। इस पर वजीर कानून ने वजाहत दी थी कि आइनी तरमीम से जुडिशल कमीशन की हैयत ही बदल सकती है। चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत में तोसी पर जुडिशल कमीशन के इजलास में मिलने वाली तजावीज़ पर वजीर कानून ने बरमला रद्द अमल दिया था कि वो इन तजावीज़ को यकसर मुस्तरद नहीं करते। उनका कहना था कि वजीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी जजेस की तैनाती के लिए आइनी तरमीम की हदायत की है। ताज्जुब यह है कि हुकूमत ने अपनी टेन्योर की इब्तिदा में ही गैर आइनी तौर पर मखसूस नशिस्तों के साथ 2/3 अक्सरियत बनाई कि जिसको सुप्रीम कोर्ट ने कलअदम कर दिया। हुकूमत ने एक बार फिर नाम नेहाद 2/3 अक्सरियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सुप्रीम कोर्ट के फैसले को नजरसानी में चैलेंज किया। तमाम इलेक्शन कमीशन की जानिब से मखसूस नशिस्तों के फैसले में ताखीर ने हुकूमत को एक बार फिर खुली आंखों से 2/3 अक्सरियत का हसीन ख्वाब देखने पर मजबूर किया। फिर तहरीक इंसाफ के 41 कारकुनान की बतौर आज़ाद दर्जा बंदी इस ख्वाब की तकमील का एक मुमकिना रास्ता जरूर बन सकता है। गुज़िश्ता रोज तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट से मखसूस नशिस्तों के मामले में 12 जुलाई के फैसले पर अमल दरामद करवाने और मुख्तसर हुक्मनामे पर नजरसानी के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की दरख्वास्त को मुस्तरद करने की अपील की। दायर दरख्वास्त में यह मौक़िफ़ अपनाया गया है कि इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त 12 जुलाई के मुख्तसर हुक्मनामे पर अमल दरामद को रोकने और ताखीर की कोशिश के सिवा और कुछ नहीं है। दरख्वास्त में यह भी कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन ने मुतफर्रिक दरख्वास्त नेक नियती से दायर नहीं की। इलेक्शन कमीशन मखसूस नशिस्तों में रुकावट पैदा कर रहा है। तहरीक इंसाफ का आइन और कानून के मुताबिक बुनियादी ढांचा मौजूद है। दरख्वास्त में याद दिलाया गया है कि कमीशन ने तहरीक इंसाफ को मुतअद्दिद खतूत लिखे हैं और इन खतूत में से कुछ खतूत बैरिस्टर गोहर खान को भी लिखे गए हैं जिनमें उनका हवाला पीटीआई के चेयरमैन के तौर पर दिया गया है। दरख्वास्त में इस्तदा की गई है कि कमीशन को तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के बैरिस्टर गोहर और उमर अयूब के दस्तखत शुदा वाबस्तगियों को कबूल करने और अदालत उज़्मा के मुख्तसर हुक्म के जरिए जारी करदा हदायत पर अमल दरामद करने का हुक्म दिया जाए।
नए आईनी पैकेज से जुड़ा दूसरा मामला मुलाकातों का है। हाल ही में मौलाना साहब वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की मौजूदगी में सदर आसिफ अली जरदारी से अहम मुलाकात कर चुके हैं। तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सरबराह महमूद खान अचकज़ई का यह खदशा है कि ये मुलाकात 2/3 अक्सरियत के हसूल के लिए है। इमरान खान अपने मुतअद्दिद पैगामात में चीफ जस्टिस की तैनाती से मुतल्लिक़ खदशात ज़ाहिर कर चुके हैं और इस सारे मामले में कि आसाराइयाँ अरूज पर हैं, जरदारी साहब मुतहर्रिक हैं और हुकूमत किसी इबहाम से दो चार है। क्या हुकूमत कोई सरप्राइज दे सकती है और क्या तहरीक इंसाफ से एक ताले सरकीन इस सरप्राइज का कलीदी किरदार हो सकते हैं? बात करेंगे मरकजी नायब सदर मुस्लिम लीग नून खुर्रम दस्तगीर साहब से। थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। फरमाई दीजिएगा कि अहम तरीन कानून साजी हो रही है, लेकिन अपोजिशन अभी भी सरापा एहतजाज है कि ना ही स्टैंडिंग कमिटीज़ में गौर फिक्र हो रहे हैं और ना ही उनको एतमाद में लिया जा रहा है और एक बार फिर बुलडोजिंग हो रही है बशमूल इस्लामाबाद लोकल गवर्नमेंट बिल के हवाले से, जिस पे एतराज़ ये है कि आप चाह नहीं रही हुकूमत के बर वक्त लोकल बॉडी इलेक्शंस हो जाएं। देखिए, ऑपोजिशन तो अपना जो शोर होगा है वो करते रहेंगे, लेकिन आपके नाजरीन के लिए मैं वजाहत कर दूं कि किसी कानून पर अगर हमें बहस करनी है या उसकी मंदरजात पर गुफ्तगू करनी है तो वो तभी शुरू हो सकती है कि कम से कम वो काबीना के सामने तो कानून की सूरत में पेश हो, जिसे फिर आगे कौमी असम्बली में जाना है। तो जब तक काबीना के सामने कोई बिल नहीं आ जाता तब तक तो सिर्फ कियास आराइयां हैं और कोई कहता है जी इसकी ये नीयत है, इस नीयत से ये कहना चाहते हैं। तो ये इस वक्त तो एज ऑफ टुडे ये बिल्कुल कियास आराइयां, जब तक हम उसी वक्त कानून पर बात करेंगे जब वो कम से कम काबीना के सामने या काबीना के एजेंडा पर तो आए। इसी तरह हमने देखा ना कल के एक प्राइवेट मेंबर्स बिल था, उसको फिर सरकार का बिल बनाकर पेश कर दिया गया और उसके ऊपर शोर होगा शुरू हो गया। हालांकि वो प्राइवेट मेंबर बिल है, वो कोई भी मेंबर बिल पेश कर सकता है जिसका हुकूमत से या सरकार की नीयत से कोई ताल्लुक नहीं था। इस तरह की जो बातें हैं वो उठती रहती हैं, लेकिन अगर हमें संजीदा गुफ्तगू करनी है कानून साजी पर तो हमें इस बात का इंतजार करना चाहिए कि वो काबीना के सामने कानून की सूरत में पेश हो जाए। सर, संजीदा गुफ्तगू के भी कोई हतमी जवाब सामने नहीं आ रहे। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ उमर अयूब खान ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो फौरी तौर पर चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा की जगह नए चीफ जस्टिस के नाम का ऐलान करे, नोटिफिकेशन दे। जस्टिस बंदयाल के आखिरी 3 माह में भी दस्तगीर साहब हमने देखा कि जस्टिस ईसा को नोटिफाई किया आप लोगों ने। एक आईनी हकीकत तो ये थी ही, लेकिन उसके साथ साथ खैर सगाली का इजहार भी था जो आप लोगों ने कोशिश की। आने वाले अगले सरबरा को भी ऐसी ही खैर सगाली क्यों नहीं आप देते? जी, हुकूमत अपने वक्त पर करेगी और कल वजीर कानून ने बड़ी सराहत से कहा है कि अगले चीफ जस्टिस का जो तैनाती है वो बिल्कुल कानून और आइन के मुताबिक होगी। तो अब इस पे मुतालबा करना ऐन उस दिन, और आप अपोजिशन की तरजीहात का तयन कर सकते हैं कि उन्होंने उस दिन ये मुतालबा किया जिस दिन बलूचिस्तान में 50 पाकिस्तानी शहीद हुए, अफवाज के भी, सिक्योरिटी के भी, शहरी भी, और 21 जो है दहशतगर्द मारे गए। और बजाय ये कि वो उसके ऊपर हुकूमत को ये पेशकश कर दे कि हम इस पर इकट्ठे मिलकर बात करने के लिए, गुफ्तगू करने के लिए तैयार हैं, मुल्क में दहशतगर्दी ऊद कर आई है, हम उस पर बात करें। लेकिन अपोजिशन का सारा फोकस जो है वो अपने इक़्तिदार का हसूल है और हवस है, और उसके नतीजे में वो ऐसे सवालात कर रहे हैं जिनका जवाब आज खुद जब वो मुद्दत मुकम्मल होगी तो एक नोटिफिकेशन की सूरत में आ जाएगा। सर, ये आपने बजा फरमाया वजीर कानून का बयान जो था, लेकिन उन्होंने तो एक स्टेटमेंट ऑफ फैक्ट दिया है कि जो आइन में है वही होगा, उसी के मुताबिक होगा। 25 अक्टूबर के बाद चीफ जस्टिस पाकिस्तान मंसूर अली शाह होंगे नहीं होंगे, इस सवाल के ऊपर उन्होंने अर्ज़ की कि मेरे मुंह से ना निकलवाने की कोशिश करें। तो सर, अगर मैं समझने से कासिर हूँ, मेरे मुंह से ना निकलवाने की कोशिश करें, निकल भी जाए तो उसी खैर सगाली का मैंने जिक्र किया, तो इसमें क्या कबाहत है? आज भी हम देख रहे हैं कि अनफॉर्चुनेटली एक किस्म का बहरान और एक अनसर्टनटी जो है वो मौजूद है, जिसको मुकम्मल तौर पर आप लोग ख़त्म कर सकते हैं, मगर वो करना नहीं चाह रहे। सीनियर तरीन जज का चीफ बनना पहले से एक तयशुदा आईनी होता है, देयर इज नो सरप्राइजेज हेयर। इसे एग्जीक्यूटिव तब्दील तो कर नहीं सकता। यहाँ उनका आप लोगों का काम सो टू से एक पोस्ट ऑफिस के मुतरादिफ है। अगर आप बर वक्त नए चीफ को पहचाने, रिकग्नाइज करें, इस हवाले से कहें कि बिल्कुल जनाबे वाला वही अगले चीफ जस्टिस हैं, बर वक्त लगेंगे, इससे उनके सरबरा बनने पर कोई असर नहीं पड़ेगा। मगर बहरहाल ये ज़रूर बात है कि आप लोगों का किरदार या नाकामी की तस्दीक ज़रूर हो जाएगी कि कल को बनना तो उन्हीं ने है। देखिए ना, ये सब बहस मुकम्मल कियास आराई पर और
खाली गुब्बारों में हवा भरने के मुतरादिफ है। जब 25 अक्टूबर करीब आएगा, अभी उसमें 2 माह बाकी हैं, उससे जब हुकूमत अपना नोटिफिकेशन जो आइन कहता है उसके मुताबिक कर देंगे। ये जो मुतालबा है कि वक्त से पहले करने का, तसल्ली देने का, खैर सगाली का, हाकमियत है, गवर्नेंस है, स्टेट क्राफ्ट है, उसमें खैर सगाली और उसमें गुड सेंटिमेंट्स का कोई अमल दखल नहीं है। वहां में वाज़े तौर पर जब एक वक्त आएगा उस वक्त के मुताबिक फैसला होगा। और जो वक्त की जरूरत तो यही है जिसका मैंने पहले अर्ज किया कि बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में जो मुख्तलिफ वजूहात की वजह से दहशतगर्दी ऊद कर आई है, हम सब मिलकर उस पर बात करें, उस पर बहस करें। बलूचिस्तान में तो एक बैक वक्त हमें फिरका वारियत का और अलहदगी पसंदगी का और एक जराइम पेशा ग्रोह का मुकाबला करना है। खैबर पख्तूनख्वा में जहां अपोजिशन की अपनी हुकूमत है, वो वहां कोई इनिशिएटिव लेकर हमें कहेंगे जी हम इनिशिएटिव ले रहे हैं, आप वफाक इसको सपोर्ट करें ताकि हम दहशतगर्दी से लड़ सकें। लेकिन ये जो मुकम्मल इसमें उस जो वाकई आज इशू ऑफ द डे है उस पर बात नहीं करनी और अपनी जो एक सनसनी और फैलाना, ये जो अनसर्टेनिटी है, ये अनसर्टेनिटी भी ये खाली गुब्बारे में हवा फैलाई गई है। जब 25 अक्टूबर आएगा तो ये फैसला होकर कौम के सामने आ जाएगा। सर, ये बात मैंने की कि पहले 3 महीने पहले आप लोगों ने ये फैसला कर लिया था, तो किसी ने कहा नहीं कि 24 अक्टूबर को ही फैसला कीजिएगा कि जब 25 अक्टूबर को काजी फायज ईसा साहब रिटायर होने वाले होंगे। मगर अब बिल्कुल ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस एक बुलानी चाहिए, सब एक पेज पे आना चाहिए, मगर बदएतमादी की इंतहा इस हद तक है सर कि अब हर किस्म का खाका जो है उसको समझने की कोशिश की जा रही है कि क्या क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। ECP की जानिब से भी 12 जुलाई के फैसले पर अमल दरामद में ताखीर की बदौलत हम देख रहे हैं कि 41 जो लेजिस्लेटर्स हैं उनकी अभी भी आज़ाद हैसियत में ही दर्जाबंदी हो रही है। हुकूमत अब भी इन आज़ाद अफराद को भी इंगेज कर सकती है, अपने हक में वोट देने के लिए भी मुतासर कर सकती है। लेकिन ये सब सियासत के ऑप्शंस हैं जो मौजूदा आइन के तहत अभी उनके वहाँ एक खला और स्पेस मौजूद है इन पर एक्ट करने का, और इस पर हम क्या सराई में वक्त अपना ज़ाया कर सकते हैं। लेकिन जब मैं तो आपकी राय समझना चाह रही हूं दस्तगीर साहब, इज इट पॉसिबल टू एंगेज दीस 41 लेजिस्लेटर्स इन द एब्सेंस ऑफ देम बीइंग नोटिफाइड? पॉसिबिलिटी तो है ना सर? जी बिल्कुल पॉसिबिलिटी है, क्योंकि उनको जो 39 लोग थे उनको तो सुप्रीम कोर्ट ने, जो सुप्रीम कोर्ट की अक्सरियत थी, उन्होंने अपने शॉर्ट ऑर्डर में तो उनको कह दिया कि जी ये अब उस जमात के रुकन है जिसे सुप्रीम कोर्ट ने खुद ही जन्म दिया अपने फैसले से। लेकिन जो बाकी लोग हैं वो अभी भी आज़ाद हैं और उनके पास वो दिन थे, और उनमें से अभी तक हमारे सामने कोई वाज़े तौर पर मूव नहीं नजर आई कि वो किसी एक जमात को ज्वाइन करना चाहते। और दिलचस्प बात है ये, मगर ये भी फरमाई दीजिएगा इन दिस यूनिवर्स ऑफ पॉसिबिलिटीज स्पीकर और चेयरमैन सेनेट क्या ये भी रूलिंग दे सकते हैं कि हाउस कंप्लीट है एज इज, जो टेक्निकली चैलेंज भी नहीं हो सकता अदालतों के अंदर? स्पीकर जो है वो एडवांटेज ले सकते हैं जो नई कानून साजी आप लोगों ने मुतारिफ करवाई इलेक्शन एक्ट अमेंडमेंट बिल के हवाले से। सो दिस इज ऑल्सो अ पॉसिबिलिटी दैट हाउस इज कंप्लीट एज इज। ये पॉसिबिलिटी से ज्यादा अहम बात यह है कि जितना खुद मुख्तार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, पार्लियामान भी उतनी ही खुद मुख्तार है उसी आइन के तहत। तो लिहाजा अगर स्पीकर या चेयरमैन सेनेट जो है वो इस मामले में कोई रूलिंग देना चाहते हैं तो वो बिल्कुल मुमकिनात में है, लेकिन मेरी नज़र में तो वो ऐसा नहीं करेंगे, क्योंकि हमें तो बहरहाल आइन को और जमहूरियत को साथ लेकर चलना है, एक दूसरे को साथ लेकर चलना है। और बलूचिस्तान में जो अभी कल का वाकया है और उससे पहले बन्नू में जो पिछले महीने एक बहुत ही इंदोनाक वाकया हुआ था, उसके तनाजुर में तो जरूरी है कि हम सब एक दूसरे से बात करें, अवाम के मसाइल के हल के लिए, पाकिस्तानियों का खून जो बह रहा है उसको रोकने के लिए, बजाय ये कि हम इस ओहदों की जो बंदर बांट है उसको ऊपर नीचे करते रहें। तो सर ये यकीन किस तरह दिलाएंगे आप PTI को कि जो अपने हाथों से रिजर्व सीट्स भी अभी जाती देख रही है, एक सुप्रीम कोर्ट के फैसला
ہوتے ہوئے بھی اب حکمران جماعت نون لیگ اور پیپلز پارٹی 2/3 اکثریت کی بحالی کے لیے ایک بار پھر اضافی نشستیں واپس لینے کے لیے سپریم کورٹ میں پہنچے ہوئے ہیں. نظر ثانی میں آپ لوگوں نے چیلنج کیا ہوا ہے which is your right, I understand that. جبکہ ہم دیکھ رہے ہیں وزیر قانون جو ہیں وہ جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں آئینی پیکج کا باقاعدہ اعلان بھی کر چکے. جوڈیشل کمیشن کی پریس ریلیز میں بھی یہ ذکر ہوا تھا اور پھر بھی وزیر قانون نے کمیشن کے اجلاس میں باہر آ کر بھی صحافیوں کو یہی بات بتائی تھی کہ جج صاحبان سمیت تمام سرکاری ملازمین کی ریٹائرمنٹ کی عمر کی حد جو ہے وہ بڑھانے کے اوپر ہم غور و فکر کر رہے ہیں تاکہ وٹ ایور ریزنز ہی گیو کہ پینشنوں کا بوجھ جو ہے وہ کم کیا جا سکے. سو آل دس از already on the record sir. بد اعتمادی کو کم کیجئے چاکہ میں صرف یہ عرض کروں گا جی کہ اس وقت جو وفاقی حکومت قائم ہے وہ ان جماعتوں پر قائم ہے جنہوں نے 8 فروری کے انتخابات میں 69% ووٹ لیے تھے اور ان کی پہلی ذمہ داری اور آخری ذمہ داری پاکستان کے عوام کو جتنی ان میں ہمت ہے اور عقل اور سمجھ دانش ہے وہ پاکستان کے عوام کے مسائل حل کرنا ہے, پاکستان کے عوام کی زندگیوں کو بہتر کرنا ہے. ان کے ذمہ داریوں میں کسی ایک اپوزیشن کی جماعت کو خوش کرنا یا سیٹسفائی کرنا نہیں. یہ بجا فرما رہے ہیں آپ, مگر سر ان کو اعتماد میں لے کے ہی بات آگے بڑھ سکتی ہے نا. آل پارٹیز کانفرنس کا بھی ذکر تو میں صرف یہی عرض کروں گا کہ یہ جو 31% والی جماعت ہے ان کے ساتھ ہم پاکستان کے عوام کے مسائل کو حل کرنے کے لیے, جس کے لیے انہوں نے ہمیں منتخب کیا ہے, ہم ہر وقت بات کرنے کے لیے تیار ہیں. ہم اعتماد سازی کے لیے تیار ہیں, چاہے وہ دہشت گردی ہے, چاہے وہ فرقہ واریت ہے اور علیحدگی پسندگی ہے, چاہے وہ ملک کے اندر جو توانائی اور بجلی کا بحران ہے, ملک میں مہنگائی ہے. عوامی مسائل پر بات کرنے کے لیے ہم ہر وقت بات کرنے کے لیے بھی تیار ہیں, اعتماد سازی کے لیے تیار ہیں. لیکن جو 31% والے ہیں ان کا بیان یہ ہے کہ وہ دوسری سیاسی جماعتوں سے بات نہیں کریں گے, وہ صرف اسٹیبلشمنٹ چلائیں. اور سر حکومت اگر متنازع 2/3 اکثریت حاصل کر بھی لیتی ہے ون وے اور دا ادر تھرو, اب پھر بھی آپ ریویو میں گئے ہوئے ہیں, آئینی ترمیم کرنے کی پوزیشن میں آپ آ بھی جاتے ہیں, کیا چیف جسٹس اور دیگر ججوں کی مدت اور ٹینیور میں توسیع تو پھر کر لی جائے گی؟ یہ تو ایک فیکٹ ہے. یو ہیو اگریڈ اپون دس ود ان یور اون رینکس؟ جی نہیں, ابھی جماعت کے اندر بھی کوئی ایسا مسودہ پیش نہیں ہوا اور کوئی بھی جو مجاز فورم ہے. دیکھیے, جب تک کوئی قانون یا مسودہ کابینہ کے سامنے پیش نہیں ہو جاتا وہ ان سینکڑوں بلکہ ہزاروں پیسز آف لیجسلیشن کا حصہ ہے جو لا منسٹری میں موجود ہوتے ہیں. اسی لیے ہم اس پہ یہ قیاس ساری کر سکتے ہیں کہ ایسے ہوگا یا ویسے ہوگا. حقیقت یہ ہے کہ ہم اس پر بات تبھی کریں گے قیاس سرائی سے آگے بڑھ کر, میں قیاس سرائی سے ہٹ کے آپ سے سوال کرتی ہوں. ایک تو فیکٹ ہے کہ آپ ایک قانون سازی کر چکے ہیں, الیکشن ایکٹ امینڈمنٹ ایک قانون بن چکا ہے, گورنمنٹ کو قانون سازی کر کے فائدہ کیوں نہیں ہو رہا؟ صدر کے دستخط ہو گئے یعنی کہ وہ نافذ العمل ہے, اب لا بن چکا ہے اس ملک میں. یہ فرما دیجیے گا کہ اس کے باوجود یہ مارز التوا کا شکار کیوں ہے آپ کی نظر میں؟ سپریم کورٹ کے تفصیلی فیصلے کا انتظار ہے, الیکشن کمیشن میں کنفیوژن ہے, یا کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ جی میں اس میں کوئی واضح طور پہ تو حکومت کی طرف سے انفارمیشن نہیں دی گئی, لیکن سپریم کورٹ کے تفصیلی فیصلے کا انتظار ہے کہ اس میں کن چیزوں پر ریلائی کیا گیا ہے, کیونکہ جو شارٹ آرڈر ہمارے سامنے 12 جولائی کو آیا تھا اس میں کسی آئینی حوالہ نہیں ہے, اس میں کوئی ذکر نہیں ہے کہ کس بنیاد پر جو ہے وہ ایک نئی پارلیمانی پارٹی کو جنم دیا گیا. پھر 39 لوگ جو کسی اور جماعت کے لیے باقاعدہ لکھ کر حلف دے چکے تھے ان کو مجبوری سے کسی اور جماعت میں جو نئی جنم دی گئی اس کو ڈالا گیا. پھر ان کو 15 دن کی جو میعاد تھی وہ کہاں سے آ گئی. پھر جو ابھی ہم پاناما کیس کے ایک نگران جج کے جو دھچکا تھا وہ نہیں سہ پائے تھے کہ اب 8 نگران جج ہمارے اوپر آ گئے ہیں. تو لہذا جب تک اس آئینی بنیاد کا تعین نہیں ہو جاتا تب تک یہ معاملہ جو ہے اس کو کسی حتمی نتیجے پر نہیں پہنچایا جا سکتا. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما سابق وفاقی وزیر خرم دستگیر موجود تھے. A very short break, we're going to be right back.
JUIFA کے رہنما نور عالم خان دوہری شہریت سے متعلق اہم ترین بل پیش کر چکے ہیں۔ نور عالم خان نے آئین کے آرٹیکل 177 سپریم کورٹ کے ججوں کی تقرری، 193 ہائی کورٹ کے ججوں کی تقرری اور 2008 عدالتوں کے افسران اور ملازمین میں ترمیم کا مطالبہ کرتے ہوئے بل پیش کیا ہے۔ ترمیمی بل کے متن میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ججوں کو آئین کے تحت ریاست کے ساتھ وفاداری کو یقینی بنانا ہوگا۔ مجوزہ قانون کے مطابق دوہری شہریت کے حامل ججوں کو اعلیٰ عدلیہ میں جج بننے سے روک دیا جائے گا تاکہ ان کی پاکستان سے وفاداری کو یقینی بنایا جا سکے۔ بل میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ دوہری شہریت دونوں ممالک کے مفادات کے لیے خطرہ ہے اور اس کا حوالہ دیتے ہوئے ججوں کو آئین کے ساتھ اپنی وفاداری کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ چند دن قبل ہی محترم ہائی کورٹ کے جج بابر ستار کے خلاف دوہری شہریت پر تضحیک آمیز مہم شروع کی گئی تھی۔ دوہری شہریت کے الزامات اور بدنیتی پر مبنی مہم کے ایک حصے کے طور پر معزز جج ان کی اہلیہ اور بچوں کے سفری دستاویزات سمیت جھوٹے اور گھنونے الزامات کے ساتھ خفیہ معلومات سوشل میڈیا پر پوسٹ کی جاتی رہیں کہ جس میں معزز جج کی جانب سے ٹیکس گوشواروں میں فراہم کردہ ان کی جائیدادوں کی تفصیلات اور ڈیٹیلز بھی شامل ہیں۔ جسٹس بابر ستار نے سوشل میڈیا مہم کے معاملے پر چیف جسٹس عامر فاروق کو خط لکھا اور اس کے بعد خط کو توہین عدالت کیس میں تبدیل کرنے کا فیصلہ لے لیا گیا۔ اس سے قبل اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس بابر ستار کے خلاف سوشل میڈیا مہم پر اعلامیہ بھی جاری کیا اور ان پر لگائے گئے الزامات کی تردید کی گئی۔ ججز کی دوہری شہریت پر پابندی کے لیے قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں بل جمع کروایا گیا ہے۔ دوسری جانب وفاقی حکومت نے عدلیہ سے متعلق اہم قانون سازی کا فیصلہ کرتے ہوئے سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ چیف جسٹس سمیت سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد 23 کر دی جائے اور ساتھ ہی بیرسٹر دانیال چودھری ججز کی تعداد میں اضافے کا بل آئندہ ہفتے پیش کریں گے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ان کے بل میں ریویو میں بیٹھنے کے لیے پہلے سے بڑا بینچ بنانے کے حوالے سے بھی شک ڈالی گئی ہے۔ 1997 کے ایکٹ میں ترمیم کے ذریعے اعلیٰ عدلیہ کے ججز کی تعداد بڑھائی جائے گی۔ آئین کے آرٹیکل 184(3) میں بھی ترمیم کی جائے گی۔ یہ اہم ترین بل پرائیویٹ ممبر بل ہیں، لیکن اس بڑھتی ہوئی بد اعتمادی کے ماحول میں ان بل کو بھی مشکوک نظروں سے دیکھا جا رہا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں JUIFA کے سینئر رہنما، سابق پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین، ممبر قومی اسمبلی نور عالم خان صاحب۔ نور عالم خان صاحب بہت شکریہ ساتھ دینے کا۔ فرمائے دیجیے گا کہ یہ بل بڑی مشکوک نظروں سے دیکھا جا رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ جی، آپ نے موقع دیا۔ ایک نہیں 4 5 میں یہی عرض کر رہا ہوں، یہ بل جو ہیں ایک تو اس میں کوئی پولیٹیکل موٹیو نہیں ہے ہمارے لیے، چاہے ججز ہوں، چاہے ہمارے بیوروکریٹس ہوں، چاہے ہمارے جنرلز ہوں، یہ ہمارے لیے سب قابل قدر ہیں اور عزت، ہم ان کی عزت کے نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ لیکن کیونکہ کانسٹیٹیوشن جو قانون ہے وہ سب کے لیے ایک جیسا ہونا چاہیے۔ پاکستان میں وہ بندہ اگر جیسے آپ نے آرٹیکل 260 میں دیکھا ہوگا، MNA، پریزیڈنٹ، پرائم منسٹر، ڈپٹی چیئرمین سینٹ، ڈپٹی اسپیکر نیشنل پروونشل، MPA، یہ جو ہیں یہ آفس کے اس میں نہیں آتے، سروس سٹرکچر میں نہیں آتے، لیکن پھر بھی یعنی ہمارے ساتھ کوئی ایگزیکٹو پاور، ہم یہ نہیں ہے کہ ہم دستخط کر لیں کوئی کام کر سکتے ہیں، نہیں، لیکن ہم پھر بھی ڈیول نیشنل نہیں ہو سکتے اور ہماری وفاداری خالی پاکستان، خدا دادے پاکستان کے ساتھ ہے۔ اور یہ نہیں ہے کہ ہم ججز یا بیوروکریٹس یا ان کی نیتوں پہ ہمارا وہ ہے، ہم خالی یہ چاہتے ہیں کہ لائلٹی، کیونکہ آپ حلف خالی پاکستان کے ساتھ لیں اور پاکستان کے ساتھ آپ جب ڈیول نیشنل ہو جاتے ہیں، اگر آپ UK کے، آپ کینیڈا کے، آپ امریکہ کے، تو آپ وہاں پہ دوسرا حلف جب لیتے ہیں، پاکستان کا تو آپ پیدائشی ہوتے ہیں نا جی، آپ وہاں پہ جا کر آپ حلف دیتے ہیں اگر مجھے کوئی امریکہ کو یا کینیڈا کو یا UK کو ضرورت پڑی تو میں آپ کے لیے بندوق بھی اٹھا سکتا ہوں۔ آپ وہ حلف لیتے ہیں، آپ دیکھ لیں، اگر آپ تو اس لحاظ سے میں نے یہ بل وہ کیا کہ پاکستان کی بیوروکریسی میں جو ایگزیکٹو ہو، جوڈیشری میں، چاہے وہ ہائی کورٹ کے ججز ہوں، سپریم کورٹ ہو، میں کسی جج کے ساتھ میرا وہ نہیں ہے، نہ تو میں تو سب کی عزت کرتا ہوں، آرم فورسز، چاہے جنرل ہو، میجر جنرل ہو، بریگیڈیئر ہو، کسی کی دو، جب MNA MPA کی نہ ہو جس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہوتی۔ آپ اس کو ریٹروسپیکٹیولی دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ جانچ پڑتال ہو، مگر کیونکہ جو حاضر سروس ابھی ہیں جج صاحبان بھی ہیں، میں نے جسٹس بابر ستار، اس میں میں آپ کو بتاؤں بیسیکلی کوئی ڈکلیریشن، آپ ایز این MNA میرا تو 3 مرتبہ آپ ایسڈ ڈکلیریشن دیکھتی ہیں نا جی، آپ مجھ سے میری نیشنلٹی، اف یو ریممبر ان 2009-10 تھا وہ ڈیول نیشنلٹی پہ کتنے MNAs ڈسکوالیفائی ہو گئے تھے، تو
اسی طریقے سے یہ مطلب آپ سوچیں کہ آپ کو نیشنلٹی چھوڑنی پڑتی ہے تو آپ ممبر نیشنل اسمبلی سینیٹر ایم پی، تو میں یہی ہاں اس میں یہ ہے کہ یہ جو چھوڑ دیں، گرین کارڈ چھوڑ دو، آپ نیشنلٹی دوسری چھوڑ دو، آپ پاکستان کے حاضر سروس جو آپ ریٹائر ہو جائیں 2 سال تک، میرے خیال میں ان کو بھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ان کے دماغ میں پاکستان کی پوری راز بیٹھے ہوتے ہیں، اور اس میں آپ اگر نیشنلٹی ایک دم دوسرے ملک کی لے لیں گے تو آپ تو گیا آپ کی پاکستان میں، اسی لیے تو آپ کی اکانومی پر بیٹھی جاتی ہے، اسی لیے آپ کے ملک کے ہر ایک قانون ایگزیکٹو پاورز میں آپ انٹرفیرنس کرتے ہیں، چاہے دونوں وہ ہے، تو یہ چیز جو ہے ختم ہو جائے گی۔ دوسری آپ بھی ایک اور بل آپ لے کر آ رہے ہیں جس کے اندر آپ بھی یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ جو ہے اس کا اطلاق ہو ہی نہ ملک کے اندر۔ میرا مطلب ہے ہمارے جیسے گرما گرم سیاسی ماحول میں جدھر کسی کا لحاظ نہیں کیا جاتا، آپ کا آئین کہتا ہے کہ جوڈیشری کی اور آرم فورسز وہ آپ اس کے خلاف بات نہیں کرتے، لیکن دیر از اے پروسیجر نا، وہ پروسیجر آپ اڈاپٹ کریں گے۔ اس میں تو یہ ہوتا ہے، آپ نے دیکھا آپ کھڑے نہیں ہوئے، آپ نے مجھے سلام نہیں کیا، آپ نے مجھے آپ کا شکل اچھا نہیں لگا، بالکل ایسا کوئی کنٹیمپٹ آف کورٹ میں ویسے ہی کہہ رہا ہوں، میں ویسے ہی ہو سکتا ہے، یو کی ناٹ سے اینی تھنگ، یو کی ناٹ سے اینی تھنگ، نہیں اللہ نہ کرے۔ میں کسی کے ساتھ دیکھیں کنٹیمپٹ آف کورٹ مجھے بتا دیں، امریکہ میں ہے، انڈیا میں ہے، وہ برطانیہ میں ہے، کسی اور ملک میں، مہذب ملک میں، اسلامی ملک میں مجھے بتا دے تو پھر وہ صحیح ہے، تو اگر نہیں ہے تو، اور میرے خیال میں ججز اس میں کوئی بھی وہ نہیں ہو، وہ خالی بندہ جو کہ اپنے آپ کو ڈکٹیٹرشپ کے اس میں لانا چاہتا ہے اور لوگوں کو دبانا چاہتا ہے، بیوروکریسی سے زبردستی کام کروانا چاہتا ہے، پولیٹیشنز کو وہ دبانا چاہتا ہے، تو پھر اس پہ لحاظ۔ مگر اب یہ مجھے بتائے گا، آپ چاہتے ہیں حاضر سروس ہر قسم کے سرکاری ملازمین کی بھی، ججز کی بھی، جن کی دھوری شہریت ہے وہ سارے منسوخ کریں اور پھر رہیں، اینڈ سیکنڈلی اینڈ انٹرسٹنگلی سر، آپ کی اپنی جماعت میں بڑا اس کو ریزرویشن سے لیا گیا ان بلز کو، کون سا والا جی؟ ان سارے بلز کو سر، اور بالکل نہیں جی، ایسے ٹائمنگ میں آپ یہ پرائیویٹ ممبر بل لے کر آ رہے ہیں جدھر آپ جان رہے ہیں کہ ایک جوڈیشل پیکج اور ایک 2/3 کھوئی بھی اکثریت۔ میں آپ کو بتاؤں جی، بیسیکلی یہ جائے گا لا اینڈ جسٹس کمیٹی میں۔ دوسری بات یہ، جو اگر آرٹیکل 184(3) ہے، اس میں مجھے بتائیں، آپ نے 3 ججز کو وہ اختیار حاصل ہوتا ہے کہ وہ سو موٹو لے، اب لیٹ سے خدا نہ خواستہ آپ یا میرے خلاف یا کوئی بھی ایک بے گناہ یا گناہگار بندہ، اس کو آپ ایک دم سو موٹو لے لیتے ہیں، اس کو تو آپ نے ہائی کورٹ کا بھی وہ ختم کر دیا، سیشن کورٹ کا بھی ختم کر دیا، سول جج کا بھی، یعنی ہاں ریویو اور اپیل کا ختم کر دیا۔ آپ ایگزیبٹ وہ نہیں کر سکتا، کوئی ڈاکومنٹ ایگزیبٹ نہیں کر سکتا، یہ پروسیجر ہے، وہ ایگزیبٹ کرنے کے لیے سول جج یا سیشن جج کے پاس ہونا پڑتا ہے۔ تو آپ 9 ممبرز کا ریویو چاہ رہے ہیں؟ میں ریویو جو ہے اس میں یہ ہوگا، اگر آپ کنٹیمپٹ آف کورٹ لیں گے تو 9 آنریبل سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ جو ججز ہیں وہ لے سکیں گے۔ دوسری بات یہ ہے، جو ریویو ہے، کنٹیمپٹ 9 لے سکیں گے، اور ریویو جو ہے، نہیں ریویو جو 184(3) ہے وہ تو سو موٹو ہے نا، سو موٹو ہے نا، اس لحاظ سے میں اسی لحاظ سے کہہ رہا ہوں، اگر سو موٹو وہ کرتے ہیں 184(3) میں بھی، تو اس میں بھی جی وہ اگر کوئی فیصلہ کر لیتے ہیں تو اس کو ریویو کا حق ملے 1 مہینے میں، اور اگر 5 ججز نے اس کے خلاف وہ کیا تو 7 یا 10 ججز لارجر بینچ اگر اس میں وہ اس کو سنے۔ دوسری بات یہ، جو کنٹیمپٹ آف کورٹ ہے اس میں بھی اس کو حق حاصل ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے نور عالم خان صاحب، یہی آپ کے دانیال چودھری بھی جو حکومتی رکن ہے وہ بھی پرائیویٹ ممبر بل کے تھرو یہی کام کرنا چاہ رہے ہیں کہ 17 سے بڑھا کے 23 کر دو ججوں کی تعداد، اور یہ بائی دی وے ایکٹ کے تھرو ہی ہو سکتا ہے، اس کے لیے آئینی ترمیم کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ بالکل، بٹ ہیئر می آؤٹ فار اے سیکنڈ سر، بیکاز JUIF بڑی ایک دلچسپ پوزیشن میں، ابھی 5 سیٹیں نیچے ہیں، اوپر 8 ہیں، آپ لوگ بڑا ایک میک اور بریک سچویشن ہے، گو کہ اگر آپ ابھی زرداری صاحب کا ہاتھ پکڑ بھی لیں، ان کی بات مان بھی لیں، اس رستے چل بھی جائیں جس کو گنڈا پور صاحب ایک ٹیسٹ کیس کہہ رہے ہیں آپ کے ایمان کا، بھی پھر بھی حکومت کے پاس 2/3 اکثریت نہیں ہوتی۔ بٹ ویری انٹرسٹنگلی دانیال چودھری جو یہ پرائیویٹ ممبر بل لا رہے ہیں، اس کے اندر یہ تعداد بھی بڑھانا چاہ رہے ہیں 17 سے 23، اور اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ ریویو کے اندر لارجر بینچ بیٹھے گا، یعنی کہ اگر آپ فار اے منٹ انڈرسٹینڈ کریں کہ جو ایک اصل میں جو ایک درد ہے ابھی 12 جولائی کے فیصلے کے اوپر، جدھر 8 ججز نے اکثریتی فیصلہ دیا، اگر یہ نئے ججز بھی آ گئے، لارجر بینچ بیٹھے، 23 آ گئے نا پورے لارجر بینچ بیٹھے ریویو کے اندر گئی ہوئی نا، حکومت بھی گئی ہوئی ہے، پیپلز پارٹی بھی گئی ہوئی ہے، تو اس کے اندر کہیں نہ کہیں یہ ممکنات کے دروازے کھولے جا سکتے ہیں کہ بھئی کہیں نہ کہیں ہمارے حق میں فیصلہ آ جائے۔
It's interesting, isn't it? Basically, like I don't know. دیکھیں آپ نے مولانا صاحب کی اسٹیٹمنٹ وہ کی ہوگی کہ ہم بالکل قومی اسمبلی میں ہم اپوزیشن کا کردار ادا کریں گے، لیکن اپنے اس کے لحاظ سے جو فیصلہ جمعیت علماء اسلام کرے گی تو اس کے کو آپ پی ٹی آئی سے ملے، وہ جب تعاون نہیں کیا، اگلے دن 24 اگست کو آپ زرداری صاحب سے بھی ملے، محسن نقوی صاحب سے آپ میرے گھر میں کوئی بھی آ جائے، میں نے تو ہر ایک کی عزت ہی کرنی ہے. ہمارے تو پھر آنے کی تیاری کر رہے ہیں اس ہفتے سر، وہ پھر آنے کی تیاری کر رہے ہیں، خالی ہاتھ نہیں جاتے زرداری صاحب. اور سر more often than not وہ مولانا صاحب ہاتھ پکڑ ہی لیتے ہیں ساتھ. سو مجھے ویسے بتائیں جماعت کے اندر کیا ابھی تاثر ہے، بیکاز نہ آپ کھلا تعاون ایکسٹینڈ کرنا چاہ رہے ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ؟ I will be meeting انشاءاللہ مولانا صاحب، تو I'll definitely ask. آپ کو ابھی کوئی نہیں، مجھے کیونکہ he was in Lahore. آپ کی کیا رائے ہے؟ What do you want؟ آپ کو لگتا ہے کہ ایسی کوئی جوڈیشل پیکیج یا کوئی آئینی ترمیم آ رہی ہو؟ پیکیج یہ کچھ میٹرز بہت سینسٹیو ہوتے ہیں، اور اس پہ آپ کی جو لا ٹیم ہے اس پہ آپ نے ان سے بات وہ کرنی ہوتی ہے، تو اس پہ وہ ہوں گی. اس لیے میرے خیال میں جو بھی مجلس عاملہ جو ان کا جمعیت علماء اسلام کا ہے وہ بیٹھے گا اور اس پہ سوچ کے پھر وہ کریں گے. جی مگر نور عالم خان صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ ایسی صورتحال کے اندر جدھر ایک بڑا کلیدی کردار ہے، آپ آج بھی لوکل باڈیز گورنمنٹ بل کے حوالے سے تحریک انصاف اور JUI بیٹھی ہے اور یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ ایشو ٹو ایشو ساتھ چلیں گے، ایشو ٹو ایشو. اینڈ یو رائٹ، یہ بڑا سنگین اور اہمیت کا حامل ایشو ہے جوڈیشل پیکیج. ججز کی ٹینیور پوسٹنگز، ججز کی ریٹائرمنٹ کی ایج، پہلے 65 سے 68 لے کے جا رہے تھے، اس کے اندر آپ کے نیکسٹ سیکنڈ اور تھرڈ چیف جسٹسز بھی وہ ریٹائر کر جاتے ہیں، مزید بھی کم کر لی جائے پھر بھی چلے جاتے ہیں. یہ پورا ڈھانچہ اور پوری حیت سیاست کی تبدیل ہو جاتی ہے اس کے تھرو. آپ لوگوں کا کوئی موقف نہیں ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں، میں نے آپ کو عرض کیا کہ اس پہ جب بات ہوگی، جب موقف جو JUI کا ہوگا انشاءاللہ آپ کو بھی بتا دیں گے. اور اس پہ کیونکہ آئی ایم ناٹ اویئر آف دیٹ، ابھی تک وہ بل آیا نہیں ہے، تو اس سے پہلے قیاس آ رہی ہیں. اب ہم اس پہ اسٹینڈس نہیں لے سکتے. جب تک JUI مولانا صاحب سٹینس لیں گے تو اس پہ میں کچھ بات کر سکتا ہوں. یہ بل جو میں نے جمع کی ہے، اس پہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ میں نے ایز اے پاکستانی یہ میں نے سوچا ہے، اور یہ ہر ایک پاکستانی کا یہ وہ ہے کہ جو بھی اس ایوان میں ہو، چاہے بیوروکریٹ ہو، چاہے وہ سپریم کورٹ کا جج ہو، ہائی کورٹ کا جج ہو، چاہے وہ جنرل ہو، بریگیڈیئر ہو، چاہے وہ MNA ہو، منسٹر ہو، وہ پاکستانی ہونا چاہیے. وہ ڈیول نیشنل نہیں ہو چاہیے. جس وقت وہ ڈیول نیشنل ہو جائے، خوددارا اس کو چاہیے کہ وہ، کیونکہ اس نے وہ پاکستان کا حلف توڑ دیا ہے اور دوسری طرف وہ حلف لے لیا ہے، تو پھر اس کو نہ MNA بننا چاہیے، نہ بنتا تو نہیں ہے، اسی طریقے سے جج اور وہ بھی نہیں بننا چاہیے. بہت شکریہ نور عالم خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ نے گفتگو سنی. پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں. موجودہ حکومت کی تشکیل اور ہنی مون پیریڈ کو آج 75واں دن ہے، جبکہ IMF سٹاف لیول معاہدے پر سگنیچرز کو 44 دن گزر چکے ہیں. مگر ابھی تک IMF ایگزیکٹو بورڈ نے پاکستان کے حوالے سے اجلاس بلایا. دوست ممالک کی طرف سے اگریڈ اپون رول اوورز ہمارے سامنے آئے، اور نہ ہی ان وعدوں پر عمل کیا گیا ہے کہ جو الیکشن کیمپین کے دوران مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی نے کیے تھے، جس کے بعد حکومت بظاہر بجلی کی قیمتوں میں وقتی ریلیف دے کر پاپولس اقدامات لیتی دکھائی دے رہی ہے، تاکہ اس تاثر کو قائم کیا جا سکے کہ حکومت کمزور نہیں بلکہ سب کچھ کنٹرول میں ہے. اور اب اس انتظام کے دوران پاکستان نے سعودی عرب سے ایک بار پھر مزید $1 ارب 20 کروڑ قرض آئل ڈیفرڈ پیمنٹ کی مد میں لینے کی خواہش کا اظہار کر دیا ہے. اس قرض کا مقصد $2 ارب کے اس فائنانسنگ گیپ کو پر کرنا ہے کہ جو IMF کے نئے قرض کے لیے پاکستان کو درکار ہے، جبکہ پاکستان سعودی عرب، چین اور متحدہ عرب امارات سے $12 ارب قرض رول اوور کرانے کی کوششیں بھی کر رہا ہے. پاکستان کو نئے قرض کے لیے $2 ارب کی فائنانسنگ اور $16.5 ارب کے رول اوور کروانے ہیں، تاکہ IMF ایگزیکٹو بورڈ اجلاس کے ایجنڈے پر آ سکے، کیونکہ 4 ستمبر تک IMF شیڈیول میں پاکستان کا نام ہی سرے سے شامل نہیں ہے. اس کے علاوہ سعودی عرب ریکوڈک پروجیکٹ میں $80 کروڑ کی سرمایہ کاری کرے گا. سعودی عرب ریکوڈک کے ایکسپلوریشن لیز بلاک 6 اور بلاک 8 میں بھی سرمایہ کاری کرے گا، جبکہ کل سرمایہ کاری کا تخمینہ $10 ارب تک لگایا جا رہا ہے. یہ معاہدہ رواں ہفتے ہو جائے گا اور یہ رقم ایک ہی ٹرانچ میں پاکستان کو موصول ہوگی. جبکہ صحافی شہباز رانا کی خبر کے مطابق سعودی عرب نے ریکوڈک کان کنی کے منصوبے میں 15% شیئرز خریدنے کی پیشکش بھی کی ہے، اور اس کے علاوہ بنیادی انفراسٹرکچر کی تعمیر کے لیے بھی ایک خاص
ग्रांट देने का कह दिया है, जो SIFC की छतरी तले पहली ऑफिशियल इन्वेस्टमेंट या सरमायाकारी तस्वर होगी। रेकोडेक प्रोजेक्ट का 50% बैरक गोल्ड, 25% 3 वफाकी हुकूमती इदारों और बाकी 25% बलोचिस्तान के पास है। और अगर ये मुआहिदा हो जाता है तो वफाकी हुकूमत अपने हिस्से के 15% हिस्सा सऊदी अरब को बेचेगा। सऊदी पेशकश के जवाब में पाकिस्तान एक मुज़ाकराती कमेटी तश्कील देने का फैसला करते हुए सऊदी पेशकश का जायजा लेने और हतमी मुज़ाकरात कीमत की मंजूरी के लिए वफाकी काबीना को सिफारिश करेगी। ये तीसरा मौका है नाजरीन कि जब सऊदी अरब कर्ज के लिए IMF पेश की शराइत को पूरा करने के लिए पाकिस्तान की मदद कर रहा है। अगर पाकिस्तान को मजीद $1.2 अरब का कर्ज ऑयल डिफर्ड पेमेंट फैसिलिटी की मद में मिल जाता है तो सऊदी अरब के वाजिबुल अदा रकम $6.2 अरब तक पहुंच जाएगी। इस वक्त कैश डिपॉजिट्स की सूरत सऊदी की तरफ से $5 अरब, चीन के $4 अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के $3 अरब पाकिस्तान में पहले ही वाजिबुल अदा हैं। और आपको बताते चलें इस हवाले से अभी तक रोल ओवर्स के हवाले से सिर्फ UAE की तरफ से $1 अरब जो है वो दिया गया है। सऊदी अरब का $5 अरब, चाइना का $4 अरब, दोनों की तरफ से अभी तक कोई पेशरफ्त नहीं सामने आई। वजारत खजाना ज़राए के मुताबिक सऊदी अरब की तरफ से कर्ज पाकिस्तान के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वज़ीर खजाना के दौरे चीन के बाद ये उम्मीद थी कि चीन सेफ डिपॉजिट्स को रोल ओवर कर देगा, मगर ऐसा अनफॉर्चुनेटली हुआ नहीं। जबकि ये सवाल अपनी जगह मौजूद है कि अगर पाकिस्तान को $2 अरब की यकीन दहानियां हासिल करने में मुश्किल पेश आ रही है तो फिर रवां साल ही हुकूमत 7 से $8 अरब के प्राइवेट क्रेडिट इनफ्लोज को कैसे यकीनी बनाएगी। रेकोडेक में सऊदीया सरमायाकारी और इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है, मगर पाकिस्तान को हिस्स फरोग का मुआहिदा सोच समझकर और मुल्की मुफाद में और फाइन प्रिंट को पढ़ते हुए करना होगा, क्योंकि आज ही ये हैरान कुन खबर सामने आई है कि ईरान की तरफ से पाकिस्तान को आखिरी नोटिस जारी करते हुए कहा गया है कि तेहरान के पास इसके अलावा कोई चारा नहीं बचा कि वो गैस के हसूल के लिए 180 दिन की तौसीशुदा डेडलाइन के दौरान अपनी ज़मीन पर IP गैस प्रोजेक्ट के तहत पाइपलाइन की तामीर ना करने पर पाकिस्तान के खिलाफ अगले माह सितंबर 2024 में फ्रांसीसी कानून के तहत पेरिस में सालिसी अदालत से रुजू करे। चूंकि ये मुआहिदा फ्रांसीसी कानून के तहत किया गया था तो अब तनाज़े का फैसला भी पेरिस में ही कायम सालिसी अदालत ही करेगी और ये अदालत अमरीकी पाबंदियों को तस्लीम भारहान नहीं करती। सितंबर का महीना बहुत ज़्यादा अहम है। अगले 10 दिन में पाकिस्तान को नोटिस का जवाब देना है और ईरान को कायल करना है कि वो फ्रांस की सालिसी अदालत ना जाए और कोई दरमियाना रास्ता निकाल लिया जाए, क्योंकि अगर ईरान अदालत नहीं जाती तो वो पाकिस्तान के खिलाफ कानूनी जंग का हक खो देगा। ईरान का ये नोटिस एक ऐसे वक्त में सामने आ रहा है कि जब पाकिस्तान ना सिर्फ तवानाई बहरान से नबरदज़मा है बल्कि चीन के साथ भी IPP कर्ज रोल ओवर के लिए भी मुज़ाकरात कर रहा है, क्योंकि तवानाई शोबा मालियाती दबाव का शिकार है। इसी मालियाती दबाव और अवामी प्रेशर में ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने अपनी रिपोर्ट में यह दावा किया है कि तवानाई शोबे में मौजूद खराबियों की वजह से 45 खरब रुपए का नुकसान हो रहा है, जिसने मुल्क को दिवालिया होने के दहाने पर खड़ा कर दिया है। 42 सफ़ात पर मुश्तमिल इस हैरानकुन रिपोर्ट में एहतसाबी अमल के फुकदान, नाकिस इस्लाहाती इक़दामात पर तशवीश का इजहार करते हुए वफाकी हुकूमत के इदारों में ऑडिट के एतराज़ात, रकम की वसूली, जायद अदायगियों, नाकिस असासों और मुआशी मिस मैनेजमेंट, चोरी और फ्रॉड का तस्करा किया गया है। रिपोर्ट में सेंट्रल पावर परचेसिंग एजेंसी के किरदार पर भी सवाल उठाते हुए यह कहा गया है कि सेंट्रल पावर परचेसिंग एजेंसी का काम ही डिस्कोस से बिलों की वसूली में नाकामी की सूरत में मुनासिब एक्शन लेना है। ताहम सेंट्रल पावर परचेसिंग एजेंसी ऑडिट में यह सामने आया है कि के इलेक्ट्रिक समेत डिस्कोस के जिम्मे तवानाई की फरोख की मद में 25 खरब रुपए वाजिबुल अदा हैं और फंड्स की इस अदम वसूली ने पावर सेक्टर को सख्त माली बहरान का शिकार कर दिया है और प्रोड्यूसरों को अदायगियों में ताखीर हो रही है। ऑडिट रिपोर्ट में मजीद इंकशाफ किया गया है कि अगर ये बड़ी रकम डिस्को से वसूल की जाती है तो पावर सेक्टर की मालियाती पोजीशन बेहतर हो सकती थी और इसी तरह गर्दशी कर्ज और देर से अदायगी के सरचार्ज का बोझ भी खत्म हो सकता था। जबकि ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की सालाना रिपोर्ट 2023-24 में बताया गया है कि 386 खरब 70 अरब रुपए के बजट में से 4% से भी कम रकम समाजी और इक्तिसादी खिदमात के लिए दस्तयाब है, जबकि पार्लियामेंट की मंजूरी ना होने के सबब तकरीबन 93% सप्लीमेंट्री ग्रांट्स को भी खर्च नहीं किया जा सका कि जिनकी मालियत 80 खरब रुपए से जायद है, जिसके बायस अवामी वसाइल ज़ाया भी हो रहे हैं और साथ ही कर्जों पर सूद की अदायगी के अखराजात में इजाफे से शहरियों के मेयार जिंदगी पर भी समझौता हो रहा है। एज दे से वी सीम टू बी कॉट बिटवीन द डेविल एंड द डीप ब्लू सी। इजाजत दीजिए। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।